तमाम नाज़रीन को सलाम, बख़ैर और खुशामदीद। अपनी पीर मुर्शिद इमरान शाहिद बंडर साहब के साथ फ़लसफ़े के एक और मौज़ू पर और आम फ़हम के सवालात के जवाब देने के लिए हम एक मरतबा फिर हाज़िर हुए हैं। तो अपनी तरफ से और तमाम स्टूडेंट्स की तरफ से डॉक्टर साहब को वेलकम करते हैं। जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू शहनाज साहब। हाँ, सर आज जैसे हमारी बात हुई थी कि हम फ़लसफ़े के तमाम मौज़ूआत पर और उनके बेसिक सवालात पर बात करेंगे। तो आज हम बात करेंगे तजुर्बियत यानी एम्पिरिसिज़्म पर। जी। हाँ, सर तजुर्बियत क्या है और इसका जदीद फ़लसफ़े के साथ क्या ताल्लुक़ है? अगर हम शुरू करें बिल्कुल ही बुनियादी सवाल से कि जी, जी। ब्रदर, ये मेरा ख़्याल है कि जो जदीद फ़लसफ़ा है वो शुरू ही तजर्बिये से होता है। अगर हम फ्रांस की तरफ ना जाएँ, डिकार्ट की तरफ ना जाएँ और सीधे बरतानिया की तरफ आएँ, तो जो बेकन था वो डिकार्ट से भी पहले है और या शायद उसके अहद का ही है। लेकिन क्योंकि वो 16वीं सदी में आता है और जो जॉन लॉक है वो भी बरतानवी है, वो 17वीं सदी में आता है और तजर्बियत में उसका ज़्यादा बड़ा नाम है। उसका काम भी जो है बहुत ज़्यादा है। तो तजर्बियत बुनियादी तौर पे एक बरतानवी फ़िक्री तहरीक है, फ़लसफ़ियाना फ़िक्री तहरीक है, जिसके बारे में मार्क्स ने भी बिल्कुल अ, वाज़ेह अल्फ़ाज़ में कहा कि जो अ, मादियत है, बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि मार्क्स ने इसके लिए मादियत का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया था। अपने किताब उसका इंट्रोडक्शन जब लिखा बरतानिया की फ़िलॉसफ़ी के बारे में, मुक़द्दस ख़ानदान में, तो उसमें उसने बाकायदा ये कहा कि अ, जो बरतानिया है वो एक कुदरती पैदाइशी तौर पर ही मादियत पसंद है। तो ये एक बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि हालाँकि तजर्बियत और मादियत के दरमियान कुछ बुनियादी फ़र्क भी मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद जो मार्क्स है उसने ये अल्फ़ाज़ अदा किए और बड़ी बड़ी अगर इस तरह आगे कोई सवाल आया तो उस पे देखेंगे। तो इनका कहना क्या है? इनका कहना ये है कि जो भी इल्म हमें हासिल होता है, वो हमें हमारी हिस्सियात की वजह से हासिल होता है। खारजी दुनिया अलग वजूद रखती है और जो हमारी हिस्सियात के ज़रिए से हम तक पहुँचता है, हम उसी को ही तसव्वुरात में तब्दील करते हैं। कोई ऐसा प्री कंसीव्ड तसव्वुर नहीं है, जो हमारे ज़हन में मौजूद हो, यानी ए प्रायोरी या प्री कंसीव्ड। उसके लिए मेरा ख़्याल है जॉन लॉक ने शायद कहीं ये लिखा है, एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, टैब्यूला रासा। टैब्यूला रासा का मतलब है कि ज़हन के अंदर इस तरह के पहले से जो मौजूद तसव्वुरात है, उनका ना होना। तो ये उनका इनकार करते हैं। तो इनकी ये बहरहाल बड़ी एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि एक तो ये ज़रूरत भी थी 16वीं 17वीं सदी की। उस वक़्त इजारादारी थी यहाँ पे, जो मसीही थे, पादरी थे और जो सारे का सारा एक जो अशराफियत थी उनकी इजारादारी थी। और वो इल्म जो था वो उस पे उनकी इजारादारी थी, जो पॉलिटिकल सिस्टम था उस पर भी उनकी इजारादारी थी। तो फिर यहाँ से एक तहरीक इसलिए भी पैदा हुई क्योंकि बरतानिया में सनती इनकलाब भी ज़ाहिर है उस वक़्त चल रहा था और जो पापायत थी या जो बादशाहत थी, वो उस ज़रूरियात को उन ज़रूरियात को पूरा नहीं कर सकती थी। बहरहाल जो भी है, क्योंकि इंडस्ट्रियल मुआशरा था, उसकी ज़रूरत थी कि उसके अंदर से चीज़ें जो है उनको देखा जाए, उनको समझा जाए। लिहाजा ये उनका कहना कि हम सिर्फ़ उसी बात को समझते हैं जब वही चीज़ हमारे लिए इल्म है, जिसको हम अपनी हिस्सियात की वजह से या हिस्सियात की वसासत से जानते हैं, तो ये बड़ा एक नेचुरल एक अमल है। तो मेरा ख्याल है कि इंडस्ट्रियल समाज के साथ ये जुड़ा हुआ है और इंडस्ट्रियल समाज की ये बड़ी एक अहम ज़रूरत थी कि जो एक मावरायत का पहलू है, जो एक माबादु तिबियात का पहलू है, उससे किनारा कशी इख्तियार करके तो अ, इंसान को मरकज़ मानकर, उसकी हिस्सियात को मरकज़ मानकर इल्म के हसूल का आगाज़ किया जाए। तो इस हवाले से ये एक बहुत इनकलाबी तहरीक भी थी, क्योंकि इसने जो मज़हबियत थी, जो मसीहियत थी, उसका बिल्कुल ही एक हिसाब से अ, उसे जड़ से उखाड़ दिया और बड़ी मुश्किलात भी पेश आई फ़लसफ़ियों को। बहरहाल वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इसका बुनियादी जो ख़्याल है वही है कि प्री कंसीव्ड आइडियाज़ कुछ नहीं है, हर चीज़ हमें हमारी हिस्सियात के साथ उससे हासिल होती है और उसे हम तसव्वुरात में और जो भी लॉजिकल फ़ॉर्म्स हैं उनमें तब्दील करते हैं। शुक्रिया सर। सर आपने ज़िक्र किया कांट का,
تو اگر ہم دیکھیں تو پھر سر نیو کانٹین تجربیت یعنی نیو کانٹین ایمپیریسزم کیا ہے اور اس کا کلاسیکی برطانوی تجربیت سے کیا تعلق ہے؟ نیو کانٹین یہ اگر ہم دیکھیں تو یہ اس کے جو ماڈرن جو نمائندے ہوئے ہیں وہ ارنسٹ باخ، وہ جن پر لینن نے تنقید کی تھی اپنی کتاب مٹیریلزم اینڈ ایمپیریوکریٹسزم، اگر ہم اس کو دیکھیں تو ہمیں مادیت اور تجربیت کے درمیان فرق بھی پتہ چلے گا، اور یہ بھی پتہ چلے گا کہ جو نیو کانٹین، کیونکہ وہ اس کے لیے یہی کچھ استعمال کرتا ہے اس طرح کہ نیو کانٹین امپیریسسٹ ہے۔ برطانیہ کے جو امپیریسسٹ ہیں ان کے لیے مارکس نے مادیت کی اصطلاح استعمال کی، اور جو ماخ وغیرہ تھے جو کہ جن پر ماخ تھا اور اس کے جو ماڈرن نمائندے تھے بوگڈانوف اور ایونیریس وغیرہ، ان کے لیے جو اصطلاح استعمال کی وہ نیو کانٹینزم کی تھی، حالانکہ ان پر مٹیریلزم کا زیادہ غلبہ تھا۔ اور یہ بڑا ایک دلچسپ ایک یہ فینومینا بن جاتا ہے کہ یہ کیا وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے یہ دو مختلف چیزیں، دو فلسفیوں کے لیے، دو بڑے ناموں کے لیے، مارکس اور لینن کے لیے یہ مختلف ہوئی۔ تو اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو نیو کانٹینزم ہے وہ کانٹ سے چلتی ہے، ظاہر ہے نیو کانٹینزم ان کا یہ کہنا تھا کہ خارجی دنیا حقیقت ہے، ریالٹی ہے، لیکن وہ ہمارے تک جو پہنچتی ہے وہ ہماری حسیات جو ہمیں دیتی ہے، ہماری حسیات سے الگ خارجی دنیا وہ وجود نہیں رکھتی، بلکہ ہماری، جس طرح کانٹ کہتا ہے کہ ہم صرف اسی کو جانتے ہیں جو ہماری حسیات تک یا ہماری حسیات کے ذریعے سے ہم تک آتا ہے۔ ان کا جو سب سے بڑا جو پرابلم تھا کہ وہ کلاسیکی جو تجربیت تھی اس کے ساتھ جو تضاد بھی آتا ہے کہ یہ معروضی دنیا، خارجی دنیا، اس میں موجود سچائی کے تصور کے حامی نہیں تھے۔ وہ کہتے تھے سچائی وہی ہے جو ہماری حسیات کے ذریعے ہم پر ظاہر ہو جاتی ہے۔ تو یہ ایک بنیادی چیز ہے کہ جو برطانوی تجربیت پسند تھے وہ خارجی دنیا کی معروضیت کے قائل تھے، اس میں سچ کو تسلیم کرتے تھے، اور یہ جو تھے جو نیو کانٹین تھے ان پر کانٹ کے اثرات بہت زیادہ تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ سچائی وہی ہے جو ہماری حسیات کے ذریعے سے ہم تک پہنچ گئی ہے، اور ہماری حسیات کے ذریعے سے جو کچھ ہم تک پہنچا اس کے علاوہ کوئی سچائی موجود نہیں۔ تو یہ ایک بنیادی فرق ہے، حسیات کو مرکز ماننا اور خارجی دنیا کی جو معروضیت ہے اس کا انکار کرنا، اور دوسری طرف حسیات کو مرکز ماننا لیکن خارجی دنیا کی جو معروضیت ہے اس کا اقرار کرنا، اس کا انکار نہیں کرنا۔ یہ برطانیہ کی تجربیت کی خصوصیت رہی ہے، اور اسی وجہ سے لینن نے ان پر تنقید کی، اور پھر بعد میں بتایا کہ مادیت جو ہے وہ کس طرح ان کو رد کرتی ہے۔ اور یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ دیکھیں کہ مادیت پسندی کا ان پہ غلبہ بھی تھا، لیکن وہ اس کے باوجود وہ کانٹین افراد کے تحت۔ جی شکریہ سر۔ سر لاجیکل پازیٹیوزم یعنی منطقی اثباتیت اور امپیریسزم تجربیت میں کوئی تعلق ہے؟ اگر ہے تو اس پر بات کی جائے تو۔ جی جو لاجیکل پازیٹیوزم ہے یہ بھی 20ویں صدی کی ہی ایک تحریک ہے، فکری تحریک ہے۔ 1920 کی دہائی میں یہ شروع ہوئی ویانا سرکل سے، اور یہ بھی اپنے آپ کو امپیریسسٹ کہتے ہیں، لیکن یہ ان معنوں میں امپیریسسٹ نہیں کہتے جن معنوں میں امپیریسسٹ دوسرے ہیں، کلاسیکی جو برطانوی امپیریسسٹ ہے یا جو ماخ کے پیروکار ہیں۔ ان کے سامنے بینگ کا کوئی سوال نہیں ہے کہ بینگ کوئی چیز ہے، ان کے سامنے میٹا فزکس کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ میٹا فزکس بھی کوئی چیز ہے، یا ان کے سامنے سچ کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ خارجی دنیا میں کوئی سچ موجود ہے، ہر ہم اس کی تلاش میں چل پڑے، جس طرح برطانوی تجربیت پسند کہتے ہیں، یا جس طرح وہ کہتے ہیں نیو کانٹین والے کے جو ہماری حیثیت پہ آیا ہم نے اس کو جانا وہی ہمارے لیے سچ ہے۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جو میننگ ہے بنیادی طور پہ جو خارجی دنیا ہے جو کچھ بھی ہے وہ زبان کے اندر کس طرح کنسٹرکٹ ہوتا ہے، اور ہم اس کا تجربہ کیسے کرتے ہیں، یعنی ہماری جو اپنی فیلنگس ہیں یا ہمارا جو خارجی دنیا کے ساتھ تجربہ ہے، جو تعلق ہے، اس کا ایکسپیرینس ہم کس طرح کرتے ہیں، یہ زبان کو بنیاد بناتے ہیں۔ اور
उसका जो तज्ज़िया वो लॉजिक की बुनियाद पर करते हैं, मंतिक को बड़ी बुनियादी अहमियत देते हैं कि हर चीज़ जो है वो मंतकी तौर पर हल होगी। लिहाजा इनके लिए जो चीज़ सबसे ज़्यादा अहम है वो मीनिंग है। मीनिंग क्या है? जो माना है वो क्या चीज़ है, वो कैसे जनरेट होता है और ज़ुबान के अंदर, ज़ुबान के बाहमी जो अंदरूनी रिश्ते हैं उनके तहत वो किस तरह बनता है। और उसी हवाले से ये माबाद तिबियात का बड़ी सख्ती से इनकार कर देते हैं, कहते हैं कि ये सवाल ही नहीं। माबाद तिबियात का सवाल पुट करना ये वैसा ही एक गलत चीज़ है। लिहाजा जो चीज़ है ही गलत उसको क्या उसके बारे में बहस करनी है, उसके बारे में क्या उसके तजियात करना। तो ये है बहरहाल इन्होंने भी कांटियन जो माबाद तिबियात के बारे में ख्यालात थे कि माबाद तिबियात को जाना नहीं जा सकता, सिर्फ हम उसके बारे में सोच सकते हैं। ये भी वहाँ से एक लिहाज से देखा जाए तो ये भी वहाँ से ही चलते हैं, क्योंकि एजी आयर्न की जो किताब है जो लैंग्वेज ट्रूथ एंड लॉजिक, उसमें उस स्टार्ट में कांट पर बहस करके उसने यही बताया कि कांट ने एक लिहाज से माबाद तिबियात का उसकी इल्मियाती हैसियत का रास्ता बंद कर दिया था। और दोबारा बहरहाल ये वही लोग हैं, सिर्फ ये जुबान के अंदर कंस्ट्रक्ट करते हैं और इस हवाले से ये एक्सपीरियंस को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं कि ये